अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़िशान अली और पिक्टोग्राम चैनल पे आपको खुशामदीद कहता हूं। आज हम क्रिएट करेंगे एआई इन्फ्लुएंसर। आज मैं आपको मेथड बताऊंगा एआई इन्फ्लुएंसर क्रिएट करने के लिए। बहुत बेसिक और बहुत आसान स्टेप्स होंगे, तो इसके लिए आपको किसी किस्म की प्रोफेशनल ट्रेनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत ईजी स्टेप्स हैं। अगर आप इस तरह का कोई क्रिएट करना चाहते हैं सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर, तो आप कर सकते हैं। देखिए इसके कितने फॉलोअर्स हैं, और इसके अलावा ये देखें आप 6.9 मिलियन, फिर आप ये देखें 241 के, फिर 228 के। तो आप इस तरह के सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर क्रिएट कर सकते हैं जस्ट बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ। हम ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर क्रिएट करेंगे फोकस टेक्नोलॉजी के साथ। फोकस टूल है, उसको यूज़ करेंगे। एडोबी फायरफ्लाई भी एक हमारे पास टूल है। जैसा कि आपको पता है कि अगर आप एडोबी क्रिएटिव क्लाउड का अकाउंट लेते हैं तो उसमें आपको एडोबी फायरफ्लाई भी मिलता है। तो उसमें यह है कि आप एक कंसिस्टेंट फेस के साथ आप मतलब फ़िलहाल जो अभी ऑप्शंस मौजूद हैं उसमें वो काफ़ी प्रॉब्लम है एक कंसिस्टेंट फेस के साथ। लेकिन अगर आप फोकस टूल को यूज़ करेंगे तो उसमें आप अपना ये देखें, अगर आप इस मिक्युला को देखें तो ये देखें एक ही फेस है लेकिन डिफरेंट ड्रेसिंग, डिफरेंट प्लेसेस। तो ये चीज़ आप फोकस के साथ बहुत इजीली क्रिएट कर सकते हैं। और अब मेन एक प्रॉब्लम ये है कि हम प्रॉम्प्ट कैसे लिखेंगे। अब देखें, प्रॉम्प्ट अगर फॉर एग्जांपल मैं इंग्लिश मतलब लिख सकता हूँ, पढ़ सकता हूँ अच्छे तरीके से, लेकिन कंप्यूटर का जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये बहुत ज़्यादा फ्लुएंट नहीं है अभी तक। लेकिन अगर आपके पास एक परफेक्ट प्रॉम्प्ट हो तो आप एक ज़्यादा अच्छे से फ़ोटोज़ क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए जो हम यूज़ करेंगे वो है ग्रेविटी राइट। ये भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई का टूल है। तो आज हम क्रिएट करेंगे एआई इन्फ्लुएंसर, वो भी बहुत ईजी मेथड के साथ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले आपको एक प्रॉम्प्ट लिखना है। प्रॉम्प्ट की मदद से ही हम एक अच्छा सा इमेज पोर्ट्रेट क्रिएट कर सकते हैं। प्रॉम्प्ट के लिए देखिए, अगर मैं इंग्लिश लिख सकता हूँ, लेकिन अगर मैं लिखूँगा तो वो मतलब अभी तक जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो इतना ज़्यादा परफेक्ट नहीं है कि हम कुछ भी लिखें तो वो उस हिसाब से वो समझ ले। तो उसको एक मतलब उसकी कुछ लिमिटेशंस हैं। तो अगर आप प्रॉम्प्ट के लिए भी एआई की हेल्प ले लें तो वो ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे ग्रेविटी राइट टूल को। ये भी एआई का टूल है, इसका मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। लेकिन अगर आप ग्रेविटी राइट टूल की वेबसाइट खोलें तो आपको ये नीचे मिलेगा, रियलिस्टिक पोर्ट्रेट इमेज प्रॉम्प्ट के अंदर। आप इसके अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपने जो भी आपको डिटेल्स चाहिए आपने मेंशन करनी है। ये देखिए, यहाँ पर मुझे एक फ़ीमेल, फिर उसके बाद वो पूछता है हाउ ओल्ड शुड द मॉडल अपीयर। यहाँ पर आप 25 लिख दें। स्पेसिफिक कंट्री या कल्चरल बैकग्राउंड, तो यहाँ पर आप लिख दें पाकिस्तानी। फिर आप यहाँ पर लिखें कि वो कहता है कि उसके हेयर मतलब आइज़ वगैरह किस तरह। आप ब्राउन लॉन्ग हेयर्स कामा ब्राउन आइज़, इस तरह आप लिख लें। फिर वो लिखता है कि व्हाट काइंड ऑफ ड्रेस स्टाइल शुड द मॉडल हैव। यहाँ पर हम लिख लेते हैं टी शर्ट एंड ब्लू जीन्स। आप यहाँ पर ट्रेडिशनल ड्रेस लिख लें या जो भी आप चाहते हैं वो लिख सकते हैं। अब यहाँ पर वो पूछ रहा है कि एक्सेसरीज उसके पास हों, पोज, बैकग्राउंड, लोकेशन, टाइम, ये आप सब चीज़ें यहाँ पर लिख सकते हैं। हम लिख लेते हैं डेट टाइम कामा, और एक्सेसरीज फ़िलहाल हम इसे छोड़ देते हैं, और लिख लेते हैं म्यूज़िक फेस्टिवल जो है वो प्लेस है। तो आई थिंक फ़िलहाल इतना काफ़ी है। इसके लिए हम करेंगे क्रिएट कंटेंट पर क्लिक। अब ये देखिए हमारे पास उसने 3 प्रॉम्प्ट आ गए हैं। ये देखिए, आपने सिंपली एक प्रॉम्प्ट को कॉपी कर लेना है। तो अब देखते हैं कि हम इस प्रॉम्प्ट की मदद से किस तरह से एक रियलिस्टिक इमेज क्रिएट करते हैं। ये रन डिफ्यूजन टूल है। ये जो फोकस है इसको हम क्रिएट करेंगे रन डिफ्यूजन टूल के अंदर, ठीक है। वैसे तो फोकस गूगल कोलैब में भी होता है और भी इसकी गिटहब में भी है इसका ऑप्शन, तो वो तो तकरीबन फ्री हैं, लेकिन यहाँ पर आपको पे करना पड़ेगा। लेकिन ये बहुत इजी टू यूज़ है। आप मतलब समझ लें कि बिल्कुल बेसिक शख्स भी इसको आराम से यूज़ कर सकता है। तो इसको जस्ट आपने ट्राई करना है। तो आप इसके अब यहाँ पर अगर आएंगे ना फोकस, इसको सिलेक्ट करेंगे तो ये देखिए इसके ना प्राइजेज़ हैं। मतलब 1 घंटे के लिए $0.50, मतलब जस्ट $0.50 आपको 1 घंटे के लिए पे करना पड़ेगा। उसमें आप ये उसको ऑप्शंस हैं कि आप क्या क्या क्रिएट कर सकते हैं। फिर $1 कुछ सेंट्स हैं, वो भी आपके पास ऑप्शन है। फिर उसके बाद $1.99, $2 पर आवर। तो इसमें एक ऑप्शन ये है कि मतलब ऐसा नहीं है कि आपका टाइम चलता रहेगा, जब आपका काम हो गया आप उसे सिंपली पॉज कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसको स्मॉल के ऊपर ही रखते हैं।
اور کرنٹ ریلیز اپریل 16، تو ہم اس کو ہی رکھتے ہیں اور کنٹینیو کرتے ہیں پرائیویٹ سیشن، کنٹینیو پے ایز یو گو اسٹوریج، کنٹینیو بیلنس ایڈ فنڈ ہے، اور ایک یہ آپ کے پاس اسٹوریج کی بھی آپشن ہے، یوز ریمیننگ بیلنس، کنٹینیو اور لانچ۔ تو یہاں پر وہ کچھ ٹائم لے گا آپ کے لیے، وہ ٹول کو ایکٹیو کر رہا ہے اور اس کا ٹائمر وغیرہ اوپر شو کرے گا، جو بھی ٹولز اس کے ہوں گے آپ کی آئی ڈی میں وہ لوڈ کر رہا ہے۔ تو یہاں پر آپ دیکھیں اوپر آپ کے پاس ٹائمر شو ہو رہا ہے، ہمارے پاس تقریباً 27 منٹ اور تقریباً 30 منٹ ہوتے ہیں، 3 منٹ آلریڈی وہ سپینڈ ہو گئے ہیں۔ تو یہ آپ کے پاس ٹائمر ہے، جب آپ کا کام فنش ہو جائے آپ اسے سٹاپ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ نے پرامپٹ لکھنا ہے جو کہ ہم وہاں پر کریٹ کیا تھا، ہم نے یہ والا پرامپٹ جو ہم نے کریٹ کیا تھا اس کو ہم یہاں پر پیسٹ کریں گے۔ اس کو آپ یہاں پر کلک کریں گے تھوڑا ایڈوانسڈ کے اوپر، اور یہاں پر آپ نے یہ دیکھیے آپ کے پاس ہے پرفارمنس، سپیڈ، ایکسٹریم سپیڈ، یہ اس میں جو ہے نا کوالٹی کے اوپر کمپرومائز ہوگا، آپ نے کوالٹی کے اوپر آنا ہے۔ اور یہاں پر کچھ ریزولوشنز ہیں، جو بھی آپ کو ریزولوشن چاہیے جس بھی ایسپیکٹ ریشو میں، آپ یہاں سے وہ چیز بھی چوز کر سکتے ہیں۔ تو اس کے بعد یہاں پر وہ آپ کے پاس یہ جے پی جی، پی این جی اور کتنے سیمپل، تو آپ یہاں پر 4 کر لیں۔ ایک اور چیز یہاں پر آپ نے کرنی ہے، آپ نے آنا ہے سٹائل کے اوپر، سٹائل میں آ کر آپ نے یہ 3 بائی ڈیفالٹ آپ کے آپشنز چیک ہوتی ہیں، آپ نے یہاں پر فوکس فوٹوگراف اور فوکس ماسٹر پیس، ان دونوں کو بھی آپ نے چیک کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ جنریٹ کے اوپر کلک کریں گے، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا آپشن آتی ہے۔ تو اوپر آپ جب وہ فوٹوز کریٹ کر رہا ہے، آپ اوپر اس کے اوپر کلک کر کے یہ جو سائیڈ میں وہ آپ کا ایک مینیو تھا، آپ اس کو ہائڈ بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کے اوپر دوبارہ کریں گے وہ دوبارہ سے آ جائے گا۔ اب یہ دیکھیے اس نے ہمیں 4 ایگزامپلز دی ہیں، ایک ہی فیس کے تقریباً آپ کو 4 پورٹریٹس کریٹ کر کے دیے ہیں۔ تو آئی تھنک یہ والا جو پورٹریٹ ہے یہ کافی حد تک ریئلسٹک ہے ہمارے انوائرمنٹ کے حساب سے۔ اس کو آپ کلک کریں، آپ بالکل اس کے ہیئرس کو دیکھیں، آپ بالکل یہ جج نہیں کر سکتے کہ یہ ایک آرٹیفیشل فوٹو ہے، مطلب دیکھیں اے آئی یار کتنا مطلب وہ اس نے ترقی کر لی ہے آرٹیفیشل انٹیلیجنس نے، کہ اگر آپ کسی شخص کو یہ تصویر دکھائیں تو وہ بالکل جج نہیں کر سکتا کہ یہ ایسے ہی ایک کمپیوٹر جنریٹڈ فوٹو ہے۔ تو سمپلی آپ اس کو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، یہاں پر اگر آپ کلک کریں گے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اب آپ کہتے ہیں کہ میرا جو ماڈل ہے وہ یہی رہے، ٹھیک ہے، لیکن میں کچھ چیزیں چینج کرنا چاہتا ہوں، تو آپ اس کے لیے آپ ان پٹ امیج کے اوپر کلک کریں گے، اور جیسے ہی آپ ان پٹ امیج کے اوپر کلک کریں گے آپ اپنی اس فوٹو کو ڈریگ کر کے یہاں پر لے آئیں گے، اور اس کے بعد آپ یہاں پر کچھ بھی چینج کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے آپ کا ماڈل کا جو فیس ہے وہ یہی رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو اس کے لیے آپ امیج پرامپٹ فار ایگزامپل یہاں پر لکھا ہوا ہے میں نے 25 ایئر اولڈ پاکستانی وومن ود لانگ براؤن ہیئر اینڈ کیپٹیویٹنگ براؤن آئیز، ٹھیک ہے، ڈریس ان اے کیجول شرٹ اینڈ بلو جینس پینٹ لکھ لیتے ہیں ادھر ہم۔ اس کے بعد اسٹینڈنگ ان دا وائبرنٹ ایٹماسفیئر آف اے میوزک فیسٹیول ڈیورنگ دا ڈے ٹائم۔ مین وائل وہ اس وقت اس کو پروسیسنگ کر رہا ہے، لیکن آپ یہاں سے کافی آپشنز دیکھ سکتے ہیں آپ کو کس طرح کا کریکٹر چاہیے۔ تو یہ بہت مزے کا ٹول ہے، اتنا زیادہ ایکسپینسو بھی نہیں ہے، لیکن اس میں فنکشنالٹیز بہت زیادہ ہیں۔ لیکن کمال کی بات یہ ہے کہ آپ فوٹو کو دیکھ کر اگر آپ کسی کے ساتھ فوٹو کو شیئر کریں گے تو وہ بندہ آئیڈیا نہیں لگا سکتا کہ یہ اوریجنل ہے یا آرٹیفیشل ہے۔ تو اس طرح سے اب ہم نے یہ والا جو ہے اس نے کریٹ کیا، اس میں ہمارے پاس یہ 4 آپشنز ہیں، یہ دیکھیں۔ تو آپ کو جو اچھا لگتا ہے آپ وہ یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھوڑا سا مطلب وائڈ اینگل ایک شاٹ ہے، ہم اس کو لے لیتے ہیں، آپ ادھر سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اب آپ کہتے ہو کہ ایک فوٹو ہے جس میں ایک لڑکی نے ایک ڈریس پہنا ہوا ہے، تو آپ کہتے ہو یار یہ لڑکی اس ڈریس میں آ رہی ہے، تو اس کے لیے آپ آئیں گے ان پینٹ آؤٹ پینٹ، اس کے اوپر آ کے آپ کیا کریں گے، اس لڑکی کو یہاں پر ڈریگ کریں گے۔ اس کے لیے آپ نے اس کو ڈریگ کر کے امیج پرامپٹ کی آپشن کے اندر ہی نیچے لے آنا۔ تو یہاں پر ہم کریں گے کلک ٹو اپلوڈ، اس کے اوپر کلک کریں گے۔ تو یہ میں نے ایک فوٹو ڈاؤن لوڈ کی تھی، تو آپ نے نیچے ایڈوانسڈ کے اوپر کلک کرنا ہے، اور یہاں پر آپ نے کرنا ہے پائرا کینی کے اوپر کلک۔ پائرا کینی کرنے کے بعد آپ کریں گے جنریٹ کے اوپر کلک۔ اب دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا ریزلٹ آتا ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ اس نے ہمیں 4 ایگزامپل دی ہیں۔ ایک تو اس نے اس کا پوز کاپی کیا، ٹھیک ہے، جو جس طرح کی اس کی سٹینڈنگ پوزیشن تھی۔ اب جو ہمارے پاس ماڈل ہے، ایک جس طرح فلورل کر کے ایک اس کی شرٹ کا ڈیزائن ہے، اس نے ہماری شرٹ کو بھی، جو ہمارا کریکٹر ہے اس کی شرٹ کو بھی فلورل ٹائپ ڈیزائن میں کنورٹ کر دیا ہے، اور اس کا پوز بھی سیم وہ ہو گیا ہے۔ اب اس میں آپ کے پاس آپشن سب سے زیادہ جو بیسٹ آپشن ہے نا،
आपका फेस जो है ना करेक्टर का वो चेंज नहीं होता। अभी आप देखें, ये वाला आप देखें, इसको आप डाउनलोड कर लें, ठीक है। तो अब ये देखिए, बिल्कुल जो आपके फेस की डिटेल है वो सिमिलर रहती है। इस तरह से ये जो फोकस टूल है जो रन डिफ्यूजन में चलता है, फोकस टूल, इसकी मदद से आप इजीली सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर क्रिएट कर सकते हैं। और बहुत इजी, आपके सामने आप जिस तरह का भी उसे प्रॉम्प्ट देंगे वो उस तरह से आपको इमेजेस क्रिएट करके दे देगा। और उसकी फ़ीस भी आपने देखी कि वो जस्ट 50 सेंट्स 1 घंटे के हैं। तो 1 घंटे में आप कितनी इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इससे सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर क्रिएट कर सकते हैं। और ये बहुत इजी भी है, मैंने आपको उसका सारा मतलब बताया है कि किस तरह आप इजीली फोकस टूल को यूज़ करके बहुत शानदार इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। और आप इस तरह सोशल मीडिया के ऊपर यूज़ कर सकते हैं, उन्हें अपनी प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग के ऊपर आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये आपके लिए एक बहुत हेल्पफुल चीज़ हो जाती है। तो फोकस टूल का इस्तेमाल करने का फ़ायदा यही है कि आप अपना जो भी मॉडल का एक फेस है उसी फेस को यूज़ करके आप डिफरेंट इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं। फेस में चेंजेस नहीं आएंगी, वो फेस आपका कंसिस्टेंट वही रहेगा। तो उम्मीद है मुझे आपको ये आज की वीडियो पसंद आई होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ फिर हाज़िर होऊंगा। अल्लाह हाफिज़।